बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात और ख़वातीन व हज़रात। आज का टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये एक ऐसा टॉपिक है जो मुझे उम्मीद है कि ज़्यादातर टीचर्स ने आपसे डिस्कस नहीं किया होगा। ज़्यादातर चांसेस यही हैं कि शायद आप इस टॉपिक के बारे में पहली दफ़ा सुनेंगे आज। तो आज का टॉपिक ये है कि दी और दा के तलफ़ुज़ में क्या फ़र्क होता है, कहाँ पे हम दी इस्तेमाल करते हैं, कहाँ पे हम दा इस्तेमाल करते हैं। तो वैसे तो देखें, दी THE जब हम बात करते हैं उसके कौन कौन से इस्तेमाल आते हैं, क्या क्या रूल्स हैं, कहाँ पे इस्तेमाल होता है, किस तरीके से इस्तेमाल होता है, वो हम इंशाल्लाह आने वाले टॉपिक्स में, आने वाली क्लासेस में हम ये टॉपिक ये जो है ना बड़ी डिटेल में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। लेकिन सरदस्त आज की जो लेसन है, आज का लेसन, उसमें हम सिर्फ एक बात करना चाह रहे हैं, वो ये है कि कहाँ पे अपने दी इस्तेमाल करना है और कहाँ पे अपने दा इस्तेमाल करना है और क्यों इस्तेमाल करना है और कब, किस सिचुएशन में, किस सिनेरियो में आपने हमेशा दी का इस्तेमाल करना है। दा नहीं बोलना, दी बोलना है। ठीक है जी। तो आइए हम शुरू करते हैं। उसमें बात यह है कि यहाँ पे लिखा मैंने कि ये दा का पेज है, दा की एग्जांपल्स दी हुई है। क्या मैंने किया कि मैंने THE लिखी, उसके बाद कोई भी वर्ड लिखा, वर्ड द बॉय, द यूनिवर्सिटी, द गर्ल, द लेटर, द क्लास, द गवर्नमेंट, द सिटी। मैंने ये मुख्तलिफ वर्ड्स लिखे हैं। तो इन सब वर्ड्स का पहला लेटर मैंने हाईलाइट कर दिया, BUGLCGC। तो इसमें आप ज़रा गौर कीजिए। आप जैसे कि हमने शुरू में बात की थी कि टोटल अल्फ़ाबेट्स होते हैं 26, उसमें से AEIOU 5 अल्फ़ाबेट्स ऐसे हैं जो कि वॉवल्स कहलाते हैं। तो बाकी 21 लेटर्स जो हैं, 21 अल्फ़ाबेट्स, वो कॉन्सोनेंट्स कहलाते हैं। तो आप ये गौर कीजिए कि यहाँ पे इन एग्जांपल्स में दी के फ़ौरन बाद जो पहला लेटर आ रहा है उस वर्ड का, अगले वर्ड का पहला लेटर आ रहा है, वो सारे के सारे कॉन्सोनेंट की साउंड में आ रहे हैं। कॉन्सोनेंट की साउंड के आ रहे हैं। BUG, ये सारे के सारे लेटर कॉन्सोनेंट की साउंड को शो कर रहे हैं। जब अब दी इस्तेमाल करनी है आपको, ज़ाहिर है रूल्स हम बाद में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे जैसे कि मैंने आपको बताया, और उसके फ़ौरन बाद का जो वर्ड है वो कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट हो रहा है, तो आपने उससे पहले हमेशा दा बोलना होगा। सपोज हम कैसे इसको अदा करेंगे तलफ़ुज़ इसका, इन एग्जांपल्स का, द बॉय, द यूनिवर्सिटी, द गर्ल, द लेटर, द क्लास, द गवर्नमेंट, द सिटी। ठीक है जी। रूल क्या बना कि जब भी हमें दी इस्तेमाल करने की ज़रूरत पेश आए और उसके फ़ौरन बाद का जो वर्ड हो वो कॉन्सोनेंट साउंड से स्टार्ट होता है, तो फिर हम दा बोलेंगे उससे पहले। और दी कहाँ पे इस्तेमाल होगा, आइए हम देखते हैं। देखिए अब कि दी मैंने लिखा, उसके फ़ौरन बाद मैंने क्या लिखा, एग, दी ऑनरेबल मैन, दी एलिफेंट, दी अपॉर्चुनिटी, दी इंपॉर्टेंस ऑफ वाटर इन ह्यूमन लाइफ, दी एप्पल। तो इसमें क्या है कि दी जब मुझे इस्तेमाल करने की ज़रूरत पेश आती है, उसके फ़ौरन बाद जो वर्ड मैं यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे, वो वॉवल साउंड से स्टार्ट हो रहे हैं। मैंने ये लफ्ज़ नहीं बोला कि वॉवल से स्टार्ट हो रहे हैं, क्योंकि ऑनरेबल ये लफ्ज़ मैंने लिखा हुआ है। ऑनेस्ट लिखूँगा, अगर ऑनरेबल लिखूँगा तो वो एच से स्टार्ट होंगे। एच आमतौर पे आप कहेंगे कि कॉन्सोनेंट साउंड कहलाती है, बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है। ये कॉन्सोनेंट है, लेकिन जो यहाँ पे जो आवाज़ आ रही है, साउंड दे रही है, वो हॉनरेबल नहीं होता। तो इसका मतलब है ये वॉवल की साउंड दे रही है। तो ये सारे के सारे वर्ड्स जो हैं, ये दी के फ़ौरन बाद इस पेज में वो सारे के सारे वॉवल साउंड से स्टार्ट हो रहे हैं। जब दी के फ़ौरन बाद जो भी वर्ड है वो अगर वॉवल साउंड से स्टार्ट होता होगा तो फिर हम दी का बोलेंगे, दी का तलफ़ुज़ बोलेंगे, दा नहीं बोलेंगे यहाँ पे। तो कैसे, दी एग, दी ऑनरेबल मैन, दी एलिफेंट, दी अपॉर्चुनिटी, दी इंपॉर्टेंस ऑफ वाटर इन ह्यूमन लाइफ, दी एप्पल। यहाँ तक तो बात क्लियर हो गई। अब हमें एक बात समझने की कोशिश करनी चाहिए। देखिए ये हम क्यों दी इस्तेमाल करते हैं, कभी क्यों दा इस्तेमाल करते हैं, ये बात एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है। कैसे कि देखिए, जब आप बोलते हैं दी एग, तो आप ज़रा गौर से अपने दिमाग में ये तलफ़ुज़
یہ ورڈ ذرا دہرائیے، دی ایگ، تو آپ کو کیسا محسوس ہوگا؟ دی اور ایگ کے درمیان میں آپ کو اپنی آواز ٹوٹتی ہوئی محسوس نہیں ہوگی، آواز آپ کی بالکل ٹوٹے گی نہیں، بریک نہیں کرے گی، بالکل سموتھ محسوس ہوگی۔ اسی طرح دی آنریبل مین، دی ایلیفینٹ، دی اپرچونٹی، دی امپورٹنس آف واٹر ان ہیومن لائف، دی ایپل یو ایٹ واز روٹن، یہاں پہ آواز آپ کی بریک نہیں کر رہی۔ لیکن سپوز مثال کے طور پہ یہاں پہ کہتا ہوں کہ جی آپ بولیں دا ایگ، دا ایگ، دا آنریبل، تو یہاں پہ آپ کو کیا محسوس ہوگا کہ اب اگر آپ غور کریں گے دی ٹی ایچ ای، یعنی کہ میں کہہ رہا ہوں، میں تلفظ کی بات نہیں ابھی کر رہا، دی کے فوراً بعد اگر یہ ایگزامپل جو کہ اس پیج پہ نظر آ رہی ہیں، اگر آپ وہ بولنا چاہیں گے دا آنریبل، دا ایلیفینٹ، دا اپرچونٹی، فرض کریں دا اپرچونٹی ہے، تو آپ کو یقیناً یہ پتہ چلے گا دا اپرچونٹی میں بھی، دا امپورٹنس میں بھی، دا ایپل میں بھی، کہ آواز ایک دفعہ آپ کی بریک کرتی ہے، اس کے بعد آپ اگلا لفظ بول پاتے ہیں۔ تو یہ بات دھیان میں رکھنے کی ہے کہ جب آپ کی یہ کیوں انگریز نے یہ رول بنایا، وہ اس لیے کہ آپ کی ساؤنڈ نیچرل محسوس ہو، دی ایگ، دی آنریبل، دی ایلیفینٹ، دی اپرچونٹی، دی امپورٹنس، دی ایپل۔ تو اسی طریقے سے جب یہاں پہ دیکھیں گے دی بوائے، سوری، دا بوائے، دا یونیورسٹی، دا گرل، دا لیٹر، دا کلاس، دا گورنمنٹ، دا سٹی۔ ٹھیک ہے جی، یہ بات تو میرے خیال میں آپ سب لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ لیکن ابھی ایک ایسا استعمال ہے جب آپ ہمیشہ آپ دی کا لفظ تلفظ استعمال کریں گے، وہاں پہ آپ دا نہیں بول سکتے، بول نہیں سکتے تو خیر ایک عجیب سا لفظ ہے، لیکن بنیادی طور پہ اگر آپ نے یہ اس حوالے سے اگر آپ نے دی ٹی ایچ ای کا استعمال کرنے کی ضرورت پیش آ جائے تو پھر آپ نے دی بولنا ہے، دا نہیں بولنا۔ وہ کون سے؟ کہ جب آپ کسی چیز پہ بہت زیادہ زور دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، جب آپ کسی بات پہ زور دے رہے ہیں تو پھر آپ کو کیا کرنا ہوگا؟ آپ دی کا لفظ بولیں گے۔ جب آپ بہت زیادہ ایک چیز پہ ایمفیسائز کر رہے ہیں، زور دے رہے ہیں، مثلا دس از دی ایشو آئی واز ٹاکنگ اباؤٹ، کراچی از دی لارجسٹ سٹی ان پاکستان، ٹھیک ہے۔ تو اس میں اگر آپ نے کسی جگہ پہ زور دے کے بات کرنی ہے کہ نہیں نہیں باقی چیزیں نہیں کر رہا، میں اس بات پہ زور دینا چاہ رہا ہوں، کوئی بھی ٹاپک ہوگا، کوئی بھی بات ہوگی، اگر آپ اس کے اوپر ایمفیسائز کرنا چاہ رہے ہیں، تو اگر آپ اس پہ زور دینا چاہ رہے ہیں، صرف ایک چیز کو مخصوص کرنا چاہ رہے ہیں اور بہت زور سے، بہت زوردار طریقے سے آپ اپنی بات کو جو وہ منوانا چاہ رہے ہیں، فرض کریں دس از دی ٹاپک آئی وانٹ ٹو ڈسکس، دس از دی ایشو وی ہیو ٹو ٹیکل ٹوڈے۔ بے شمار ایگزامپلز ہیں، لیکن فی الحال سر دست آپ کو میں نے 2 یا 3 ایگزامپل دی ہیں۔ دس از دی ٹاپک وی شوڈ بی ڈسکسنگ ٹوڈے، دس از دی ایشو وی ہیو ٹو سالو ٹوڈے۔ بے شمار ایگزامپلس ہو سکتی ہیں، لیکن یہاں پہ میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ جب آپ کسی چیز پہ نہ زور دیں گے، اسی بات پہ زور دے کے کوئی کسی بات کو زور دے کے بتانے کی کوشش کریں گے تو وہاں پہ دی کا استعمال ہوگا، بھلے وہ اس کے بعد جو ورڈ ہے وہ کانسوننٹ ساؤنڈ سے سٹارٹ ہو رہا ہے یا وہ واول ساؤنڈ سے سٹارٹ ہو رہا ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو امید ہے آج کا لیسن آپ کو پسند آئے گا اور یہ آپ کو انشاءاللہ ہیلپ کرے گا آپ کی پروننسیشن کو، تلفظ کو بہتر کرنے میں۔ تو انشاءاللہ ہم اگلے لیسن میں، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، اے این اور دی کا استعمال بہت ڈیٹیل میں پڑھیں گے۔ تو انشاءاللہ اپنا خیال رکھیے گا اور آپ سے انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔